अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अल्लाह से दुआ है आप सब खैरियत से हों और आपकी ज़िंदगी खुशियों से भरपूर हो। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो लाजमी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। आई होप आप सब मुझे ज़रूर सपोर्ट करेंगे। तो मज़ीद खौफनाक स्टोरीज़ के लिए जुड़े रहिए नसीर सेंटर वॉइस के साथ और हमारी हॉरर फैमिली का हिस्सा बने रहिए। बहुत शुक्रिया दोस्तों। बढ़ते हैं आज की स्टोरी की जानिब। दोस्तों, ये स्टोरी खालिद इकबाल की है, जिनका बेसिकली ताल्लुक पाकिस्तान से है, लेकिन गुज़िश्ता 7 साल से वो सऊदी अरब में मुकीम है। ज़्यादातर वक्त रियाज और खुमैस मशहद के दरमियान कंस्ट्रक्शन कंपनियों पर गुजर गया। चलिए सुनते हैं खालिद इकबाल की स्टोरी उन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम नसीर भाई, मेरा नाम खालिद इकबाल है। लेकिन पिछले रमज़ान एक अजीब नौकरी का मौका मिला। अल अरक के जंगलात में वाक़या एक पुराने वॉच टावर की निगरानी। ये जगह सऊदी अरब के शुमाल मगरबी इलाके में वाक़या है। इर्द गिर्द खुश्क पहाड़, रेगजार और दूर तक फैले दरख्तों के एक सुनसान पट्टी। अरब लोग इसे गाबत अल अरक कहते हैं। पुरानी दास्तानें कहती हैं यहाँ जिन्नात का बसेरा है, लेकिन मेरी किस्मत हमेशा ऐसी जगहों की तरफ ही गई है जहां आम लोग जाना पसंद नहीं करते। मुझे कंपनी की तरफ से सिर्फ इतना बताया गया, बस 3 दिन की ड्यूटी है, वॉच टावर खाली है, सिर्फ एक कैमरा और सिग्नल चेक करने हैं। गाड़ी मुझे सुबह 7 बजे लेकर निकली। ड्राइवर का नाम नवाफ था, मुकामी अरब। रास्ते में इसने चुपचाप मुझसे एक बात कही, ए खालिद भाई, ये टावर आम नहीं है। आपसे पहले भी कुछ लोग गए और वापस नहीं आए। उसकी ये बात सुनकर मैं हंसा। ओ भाई साहब, ये सब सुनी सुनाई बातें हैं, मुझे पैसे चाहिए, जिन नहीं। लेकिन नवाफ खामोश रहा और उसकी आंखों में एक ऐसा सन्नाटा था जैसे वो खुद कुछ खो चुका हो। जब हम जंगल के अंदर घुसे तो दरख्तों का साया सूरज को मुकम्मल छुपा चुका था। हर तरफ सन्नाटा और कहीं कहीं परिंदों की चीख जैसी आवाजें। टावर एक पुरानी जंग आलूद सी इमारत थी, तकरीबन 3 मंजिला। लकड़ी की सीढ़ियां, लोहे की खिड़कियां और एक पुराना दरवाजा जिस पर जंजीरों के निशानात थे। दरवाजे के ऊपर अरबी में कुछ लिखा था, जो इसमें दाखिल होता है गुम हो जाता है। मैंने पढ़ा, मुस्कुराया और कहा, खालिद गुम नहीं होता, पैसे कमाता है। टावर के अंदर घुसते ही एक अजीब सी बू महसूस हुई, बासी खून, जलती लकड़ियां और कोई पुराना इत्र। ऊपर जाकर कंट्रोल रूम देखा। एक कैमरा, एक सिग्नल बॉक्स और एक पुरानी लॉग बुक। सब कुछ खामोश, लेकिन हैरत की बात यह थी कि लॉग बुक में आखिरी एंट्री 3 साल पुरानी थी और लिखा था, अगर किसी ने ये पढ़ा तो खबरदार, रात को नीचे मत उतरना, दरख्तों में कुछ है, वो तुम्हें देखते हैं। मैं हंसा और सोचा कोई पागल होगा। रात 8 बजे मैंने दरवाज़ा अंदर से बंद किया। मोबाइल के सिग्नल मुकम्मल बंद और कैमरा सिर्फ स्याही दिखा रहा था। मैंने अपनी चारपाई सेट की, पानी का थर्मोस रखा और एक तस्बीह निकाल ली। मेरी माँ हमेशा कहती हैं, सफ़र में तस्बीह हाथ में रखो, दिल को सुकून मिलता है। लेकिन जैसे ही रात के 11 बजे कुछ बदलने लगा। दरवाजे के नीचे से साया गुजरा। मैंने लाइट जलाई, लेकिन वहां कुछ न था। फिर अचानक छत से हल्की सी धीमी सी सरगोशी की आवाज आई, जैसे कोई अरबी में धीमी आवाज में कुछ पढ़ रहा हो। मैं सुनकर कांप गया। हुवल हसूर, हुवल जुहूद, हुवल साहिर। मैंने ऊंची आवाज में सूरह फलक पढ़ना शुरू की और आवाज बंद हो गई। सुबह जब मैं बाहर निकला तो हवा में अजीब सा शोर था, जैसे पत्तों के नीचे कुछ छुपा हो। मैंने दरख्तों के बीच हरकत देखी, कैमरा ऑन किया और वह मंजर देखकर पसीना पसीना हो गया। कैमरे के फ्रेम में एक आदमी खड़ा था, बिल्कुल सीधा, सफेद लिबास में, लेकिन चेहरा मुकम्मल स्याह, जैसे जल चुका हो। उसने कैमरे की तरफ देखा और हाथ हिलाया। मैं नीचे भागा, लेकिन नीचे कोई न था। वापस ऊपर आया तो दरवाजा अंदर से लॉक नहीं हो रहा था, जैसे किसी ने ताला अंदर से उल्टा कर दिया हो। फिर अचानक सिग्नल बॉक्स से धुआं निकलने लगा और वायरिंग जलने लगी।
میں گھبرا کر کونے میں دبک گیا۔ اسی لمحے دروازے پر کسی نے 3 بار زور سے دستک دی، ٹھک ٹھک ٹھک، اور ایک آواز آئی، افتح افتح الباب، دروازہ کھولو۔ میں نے تسبیح کو سختی سے تھام لیا اور بغیر کچھ کہے سورہ یاسین پڑھنا شروع کر دی۔ دستک بند ہو گئی، لیکن اندر میرا دل لرز رہا تھا۔ پہلا دن جو 30 گھنٹوں جتنا لگ رہا تھا ختم ہوا، اور مجھے اندازہ ہو چکا تھا یہ ٹاور خالی نہیں ہے، یہاں کچھ ہے جو مجھے دیکھتا ہے، سنتا ہے اور شاید انتظار کر رہا ہے۔ انتظار میرے خوف کا، میری کمزوری کا۔ کچھ دروازے ایسے ہوتے ہیں جو صرف باہر سے نہیں اندر سے بھی بند ہوتے ہیں، اور کبھی کبھار وہ دروازے تمہارے دماغ میں کھلتے ہیں۔ پہلی رات کی ہولناکی نے میری نیند اڑا دی تھی۔ دن کی روشنی میں نے خود کو سمجھایا کہ شاید یہ سب میرا وہم ہو، مگر ایک سوال میرے ذہن میں مسلسل گونج رہا تھا، اگر یہ سب میرا وہم تھا تو دروازے پر دستک کس نے دی؟ صبح جب سورج نکلا تو میں نے جلدی چھت پر چڑھ کر کیمرہ ٹھیک کیا۔ وائرنگ جل چکی تھی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ اندر موجود بیٹری چارج تھی۔ حالانکہ ٹاور میں نہ سولر سسٹم تھا نہ جنریٹر۔ میں نے کیمرہ فیڈ دوبارہ چیک کیا، سکین کرتے ہوئے ایک بار پھر وہی سفید لبادے والا شخص نظر آیا، بالکل اسی جگہ، اسی طرح کی خاموشی کے ساتھ۔ لیکن اس بار کیمرے نے کچھ اور بھی ریکارڈ کیا۔ درختوں کی جڑیں خود بخود حرکت کرتی تھی، جیسے زمین کے اندر کچھ زندہ تھا اور سانس لے رہا تھا۔ دوپہر کے وقت اچانک ہوا بالکل تھم گئی، درخت ساکت، پرندے غائب، اور فضا میں ایک بھاری خاموشی چھا گئی۔ پھر دور کہیں سے آواز آئی، جیسے کسی عورت کی چیخ ہو، لمبی، کھینچتی ہوئی اور درد میں ڈوبی ہوئی۔ میں نیچے اترا اور احتیاط سے جنگل کے کنارے تک گیا۔ آواز قریبی خالی کنویں سے آ رہی تھی جو ٹاور سے بمشکل 50 میٹر دور تھا۔ میں نے جھانک کر نیچے دیکھا، اندھیرا، بالکل تاریک، لیکن پھر کچھ ہلا۔ ایک سفید چہرہ، بغیر آنکھوں کے، صرف کالے خلا۔ میں پیچھے ہٹا تو پاؤں پھسل گیا، زمین پر گرا تو ایک ہاتھ میری بازو کو چھو کر نکل گیا، ٹھنڈا، نم اور ہڈیوں جیسا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ آج رات نیچے نہیں جاؤں گا۔ اوپر کنٹرول روم کو بند کر کے تسبیح ہاتھ میں لے کر بیٹھ گیا۔ رات 12 بجے کے قریب چھت پر قدموں کی آہٹ، ٹھک ٹھک ٹھک۔ پھر کسی نے آہستہ سے چھت پر چلتے ہوئے دروازے کی طرف قدم بڑھائے، اور دروازے کے نیچے سے لمبی انگلیاں اندر آنے لگی، جیسے کوئی نیچے لیٹ کر مجھے چھونا چاہتا ہو۔ میں پیچھے ہٹا، کانپتے ہوئے سورہ جن پڑھنے لگا۔ انگلیاں آہستہ آہستہ واپس باہر چلے گی۔ اس کے بعد کمرے میں درجہ حرارت بڑھنے لگا، ہوا گرم ہو گئی جیسے کسی نے کوئلوں کی بھٹی جلا دی ہو۔ دیواروں پر سائے ناچنے لگے۔ پھر سامنے والی دیوار پر ایک چہرہ ابھرا، بالکل میری شکل کا، مگر آنکھوں میں سیاہی اور منہ سے خون۔ اس نے صرف ایک جملہ کہا، تو اب واپس نہیں جا سکتا خالد۔ میں نے چیخ ماری، آنکھیں بند کر لی اور کمرے کی لائٹ بند کر دی۔ ایک لمحے کے لیے ہر چیز رک گئی، خاموشی، گرمی، سائے۔ پھر ایک موم بتی خود بخود جل گئی اور سامنے زمین پر کچھ لکھا ہوا نمودار ہوا۔ میں نے تم سے کہا تھا پوری رات مت گزارنا، یہ ٹاور سونے والوں کو نگل لیتا ہے۔ میں کمرے کے کونے میں دبک کر بیٹھ گیا، آنکھیں بند کر کے تلاوت شروع کر دی۔ آخر کار فجر کی اذان کی آواز دور کہیں سے آئی اور سب کچھ جیسے خاموش ہو گیا۔ دوسری رات ختم ہوئی، مگر میں اب وہ خالد نہیں رہا تھا جو پہلے یہاں آیا تھا۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، زبان خشک تھی، اور آنکھوں کے سامنے بار بار وہی چہرہ آتا تھا، میری ہی شکل میں، خون آلود آنکھوں کے ساتھ۔ اب مجھے یقین ہو چکا تھا کہ یہ جگہ صرف ویران نہیں، یہ محفوظ بھی نہیں۔ یہ ٹاور، اس کے درخت، وہ کنواں، سب کچھ کسی ایسی حقیقت کا حصہ تھا جسے میں سمجھنے سے قاصر تھا۔ بعض جگہیں صرف خالی نہیں ہوتی، وہ کچھ چھپاتی ہیں، ایسا راز جو وقت کے ساتھ زندہ رہتا ہے۔ دوسری رات کے بعد میں چاہتا تھا کہ کسی طرح یہاں سے نکل جاؤں، لیکن کمپنی کا اصول تھا کہ اگر تم نے معاہدہ سائن کیا ہو
तो 3 दिन से पहले वापस जाना मुमकिन नहीं। मेरी वापसी की गाड़ी अगली सुबह आना थी। अभी एक और रात बाकी थी, लेकिन उस आखिरी दिन कुछ ऐसा हुआ जो मेरी अकल और ईमान दोनों को चैलेंज करने के लिए काफी था। सुबह फजर के बाद मैं बाहर निकला और इर्द गिर्द का जायजा लिया। हवा में अब भी वही बोझ था, जैसे हर शय सांस रोक कर बैठी हो। मेरे कदम खुद ब खुद उस कुएं की तरफ बढ़ने लगे जिसमें गुज़िश्ता दिन एक साए ने झांका था। मेरे दिल ने बार बार रोका, लेकिन एक अनजानी ताकत मुझे खींचती चली गई। कुएं के किनारे पर पहुंचा तो वही खामोशी थी, लेकिन नीचे झांकने पर इस बार एक रोशनी सी दिखाई दी, हल्की नीली सी चमक, जैसे पानी के अंदर कुछ जल रहा हो। मैंने एक पत्थर नीचे फेंका। 3 सेकंड के बाद चपाक की आवाज आई, लेकिन उसके फौरन बाद एक अजीब सी चीख सुनने को मिली, जैसे किसी के जिस्म में सुराख करके पत्थर क्या हो। मैं तेज तेज पीछे हटा, लेकिन अब मैं जान चुका था कि उस कुएं में कुछ है। टावर के बेसमेंट में एक बंद दरवाजा था, जिसे पहले 2 दिन मैंने खोलने की कोशिश नहीं की थी। आज मैंने जब उसे खोला, दरवाजा जोर से चिरचिराते हुए खुला। अंदर एक पुरानी सी मेज, कुछ लकड़ी के डिब्बे और एक खस्ता हाल रजिस्टर पड़ा था। मैंने सफ़े पलटे। पहले सफ़ात पर आम गार्ड्स की ड्यूटी रिपोर्टें थीं, लेकिन सफ़ा नंबर 42 से अजीब बातें शुरू हुई। पिछली रात फिर वो दरख्तों से निकला, सफ़ेद चेहरा, आंखें स्याह। वो मुझसे कुछ मांगता है, लेकिन बोलता नहीं। कुएं से हर रात अजीब आवाज़ें आती हैं, किसी औरत की कराह और किसी बच्चे के रोने की गूंज। मैं यहाँ अकेला नहीं हूँ, और ना ही तुम होगे अगर ये पढ़ रहे हो तो। मेरे हाथ कांपने लगे। ये सब 100 साल पुराना था, लेकिन वही वाकयात, वही साए, वही कुआं, और एक लकड़ी के डिब्बे में मुझे पुराना अरबी नक्शा मिला। उसमें इस जंगल को वादी जिन लिखा गया, जिन्नात की वादी। नक्शे के किनारे पर एक पुराना तावीज रखा हुआ था, जिस पर यह इबारत थी, शैतान को साए में कैद करो और जहन्नम के दरवाजे से बांधो। मैंने ये तावीज अपनी जेब में रख लिया। दिल में कुछ न कुछ सुकून सा महसूस हुआ, जैसे ये मुझे किसी बड़े नुकसान से बचा सकता है। रात 8 बजे मैंने खुद को कमरे में बंद कर लिया, तमाम लाइट्स बंद कर दी, सिर्फ तावीज हाथ में लेकर बैठ गया। लेकिन उस रात कुछ अलग ही था। कमरे की दीवारें जैसे सांस लेने लगी, छत से पानी टपकने लगा, लेकिन वो पानी नहीं था, वो खून था। फिर बाहर से सीढ़ियों पर किसी के भागने की आवाज आई, तेज कदम, लेकिन बगैर सांस के। दरवाजा जोर से हिलने लगा। दरवाजा खोलो खालिद, तुम्हारा वक्त आ चुका है। मैंने तस्बीह थामी, तावीज़ को माथे से लगाया और ऊंची आवाज में सूरह बकरा की तिलावत शुरू कर दी। दरवाजे की लर्जिश रुक गई। फिर एक चीख की गूंज पूरे टावर में सुनाई दी, जैसे पूरा जंगल रो पड़ा हो। मैंने खिड़की से नीचे झांका और जो मंजर देखा, उसने मेरी रूह को चीर दिया। कुएं के किनारे एक जिस्म लेटा था, बिल्कुल मेरी ही शक्ल, वही कपड़े, वही तस्वीर, लेकिन आंखें खुली और होंठ हिल रहे थे, जैसे वो मुझसे कुछ कहना चाहता हो। मत छोड़ो मुझे। मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। क्या वो मेरा ही दूसरा रूप था, या कोई हमसाद, या किसी और का साया जो मेरी जगह लेना चाहता था? फजर के वक्त नवाब की गाड़ी दूर से आती हुई दिखाई दी। मैंने बैग उठाया, तावीज़ जेब में रखा और दरवाज़ा खोला। जैसे ही बाहर निकला, टावर की दीवार पर आखिरी जुमला लिखा हुआ नजर आया, शायद खून से, तू बच तो गया, लेकिन जंगल तुझे नहीं भूला। इंसान एक बार अगर साए से निकलने की कोशिश करे, तो साया खुद उसका ताक़ुब शुरू कर देता है। जब मैं नवाब की गाड़ी में बैठा, तो मेरे जिस्म से जैसे बोझ हट गया हो। गाड़ी धीरे धीरे जंगल से दूर जा रही थी, लेकिन मेरी आंखें बार बार पीछे उस टावर की तरफ पलटती थी। वो टावर जो अब किसी सोए हुए देव की मानिंद लग रहा था। सब खैरियत रही? नवाब ने खामोशी तोड़ी। मैं कुछ देर खामोश रहा, फिर बस इतना कहा, वहाँ कुछ भी खैरियत नहीं है। नवाब ने कोई सवाल नहीं किया, जैसे वो सब जानता हो, या फिर जानना ही नहीं चाहता था। हम जंगल से निकलकर उस वीरान सड़क पर आ चुके थे, जिसके दोनों तरफ सिर्फ पथरीली रेत थी। मगर कुछ देर बाद मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे
ہم بار بار ایک ہی جگہ سے گزر رہے ہیں۔ نواب، کیا ہم صحیح راستے پر جا رہے ہیں؟ میں نے بے چینی سے پوچھا۔ نواب نے سر ہلایا۔ جی ہاں، یہ شارٹ کٹ ہے۔ لیکن اچانک سڑک کے بیچوں بیچ ایک سفید کپڑوں والی عورت کھڑی تھی۔ اسے دیکھتے ہی نواب نے بریک لگائے، لیکن جیسے ہی گاڑی رکی وہ عورت ہوا میں تحلیل ہو گئی۔ یہ سب دیکھ کر میرے دل کی دھڑکن رک گئی۔ تم نے دیکھا؟ نواب نے گردن موڑی اور دھیرے سے کہا، ہمیں کچھ نہیں دیکھنا چاہیے تھا۔ جدہ پہنچ کر میں اپنے اپارٹمنٹ میں داخل ہوا، دروازہ بند کیا، روشنی آن کی اور بیگ رکھا۔ لیکن جیسے ہی باتھ روم گیا، شیشہ دیکھ کر میری سانس رک گئی۔ آئینے میں میں نہیں تھا، بلکہ وہی شخص جو کنویں کے پاس لیٹا تھا۔ وہ میری ہی شکل، لیکن آنکھوں میں گہری سیاہی اور ہونٹوں پر خون کا ہلکا سا نشان۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، لیکن وہاں کوئی نہ تھا۔ دھڑکتے دل سے میں نے تیزی سے تعویذ نکالا اور شیشے پہ رکھا۔ شبی غائب ہو گئی۔ میں جانتا ہوں کہ وہ سب میرا وہم نہیں تھا، وہ ایک حقیقت تھی، لیکن اس کے بعد آج تک میرے ساتھ کوئی ایسا خوفناک واقعہ پیش نہیں آیا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھے اس بھیانک خوفناک منظر میں بھی اپنی حفظ و ایمان میں رکھا۔ جی دوستو، کیسی لگی آپ کو سٹوری؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے ساتھ کوئی ایسا خوفناک یا ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا ہو اور آپ اسے ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہوں تو نیچے ڈسکرپشن میں موجود میرے واٹس ایپ نمبر پر ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اور میرے گھر والوں کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے چاہا تو ملتے ہیں کسی اور خوفناک سٹوری میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔